नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे प्यारे हमवतनों, मेरे भाइयों बहनों, दोस्तों, साथियों, बुज़ुर्गों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज 21 अप्रैल 2020 है और मैं ख़ात्म कुरान इखलाकुर रहमान राठौर अपने यूट्यूब चैनल से आपसे गुजारिशात पेश करना चाहता हूँ। मेरे भाइयों बहनों, दोस्तों, साथियों, बुज़ुर्गों, सबसे पहले तो हम सबको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का शुक्र अदा करना चाहिए, जिसकी रहमत फजल करम से हम कोरोना वायरस और उसके ख़तरात और उसके मामलात और उसकी तबाहियों से बहुत हद तक महफूज हैं कि हमारे मुल्क में उस शिद्दत के साथ इसके मामलात नहीं हुए जो बैरूनी दुनिया में हैं। अल्लाह तबारक व तआला का फजल करम है कि जिसने हमें महफूज रखा, और हम हुकूमत वक्त के भी सबको मशकूर होना चाहिए कि जिन्होंने अमली इक़दामात भी इस पे उठाए। अल्लाह तबारक व तआला हम सबको हदायत अता फ़रमाए और एहतियाती तदबीर अख्तियार करने की तौफ़ीक भी अता फ़रमाए। जैसा कि आप सब जानते हैं कि ऐसे मौक़ों पर बतौर ख़ास जब वज़ीर-ए-आज़म साहब ने भी अपील की है कि अपने उन भाइयों बहनों, दोस्तों, साथियों के लिए जो आपके कुर्ब जवार में हैं, उनकी मदद करें, उन्हें राशन पहुँचाएँ। और वज़ीर-ए-आज़म ने भी एक फ़ंड कायम किया है कि इसमें भी मुख़य्यर हज़रात जो हैं वो हिस्सा डालें। तो जितनी भी किस्म की वेलफेयर की तंजीमें हैं, NGOs हैं, मुख्तलिफ़ अदारे हैं, सब अपने अपने ताईं कुछ न कुछ कर रहे हैं। अल्लाह का शुक्र है और ये मामलात दिन ब दिन स्पीडी होते जा रहे हैं और लोग कोशिश कर रहे हैं कि मुस्तहिक़ जो अफराद हैं, शख्सियात हैं, जो घर हैं, जो लोग हैं, जो हमारे बहन भाई हैं, उन तक पहुंचा जाए, क्योंकि सफ़ेद पोश लोगों के लिए सबसे ज़्यादा बड़ी मुश्किल हो गई है। तो गुजारिश इस तरह से है कि ऐसे मौके के ऊपर कोई पार्टी की बात करना, कोई एक सूबे की दूसरे सूबे की बात करना, ये जो सब चीज़ें हैं ये बहुत पीछे रह जाती हैं। इनसे ऊपर उठ के इंसानियत की भलाई के लिए सिर्फ बात करनी चाहिए, इंसानियत की भलाई और बेहतरी के लिए काम करना चाहिए। और इन मौक़ों पे हर गुस्सा हमें तनकीद से परहेज़ करना चाहिए। तो मेरे भाइयों बहनों, दोस्तों, साथियों, बुज़ुर्गों, मैंने एक चीज़ जो नोट की वो ये कि लोग इस चीज़ को बहुत बुरा समझते हैं कि कोई अखबार में, TV में, WhatsApp पे कहीं ये फ़ोटो आ जाए कि लोग चंद बैठ के राशन पैक कर रहे हैं, उसके पैकेट बना रहे हैं, कोई भी ऑर्गेनाइजेशन या चंद लोग आपस में मिल के, तो एक तरह से यलगार हर तरफ से मामला चीज़ें आना शुरू हो जाती हैं। फ़ोन पे एक दूसरे से बात कर रहे हैं तो कह रहे हैं देखो जी दिखावा हो रहा है। WhatsApp पे वो सारी जो है ना, इसी तरह सोशल मीडिया पे भी, Facebook पे, हर जगह पे एक यलगार मचाते हैं। और मैंने देखा कि अक्सर वही लोग ये चीज़ें कर रहे होते हैं जो बज़ाते खुद हाथ पे हाथ धरे बैठे हैं, खुद कुछ नहीं करते और दूसरों के ऊपर तनकीद दर तनकीद दर तनकीद हो रही होती है। तो मेरे भाइयों बहनों, दोस्तों, साथियों, बुज़ुर्गों, एक चीज़ ये ज़रूर है कि जब आप आटे का थैला या कोई चीज़ या कोई पैकेट या पैकेज जो आपने बनाया हुआ है वो जब आप गरीब दूसरे तक लोगों तक पहुंचाते हैं तो उनकी तस्वीर नहीं बनाते, तो ये बहुत अच्छी और प्यारी बात है कि उनकी इज़्ज़त नफ्स जो है वो मजरूह नहीं होती। लेकिन बाज़ मौक़े पे, बाज़ जगहों पे वो इस लिहाज से बनाना कि दूसरों को भी रग़बत दिलाई जाए कि मसलन अब एक ऑर्गेनाइजेशन या एक शख्स या चंद लोग मिल के 1000 पैकेट बना रहे हैं और वो तकसीम कर रहे हैं। अगर वो दूसरों को रग़बत दिलाने के लिए एक या दो तस्वीर बना देते हैं तो कोई बुरी बात इसमें नहीं है। अब हम इस खौल से ही बाहर निकलने को तैयार नहीं हैं ताकि वो एक तो ये चीज़ पता चल जाए दूसरों को कि ये हो रहा है। बाज़ लोगों को उस चीज़ का इल्म भी नहीं होगा, वो उनसे रब्ता भी कर सकते हैं इस तरीके से, उनको ये आगाही हो जाए कि ये जो लोग हैं या ये जो ऑर्गेनाइजेशन है ये काम कर रहे हैं।
وہ بھی ان سے رابطہ کر سکتے ہیں، اور دوسرا یہ کہ اس سے ایک کمپٹیشن کی فضا بھی قائم ہوتی ہے، اور یہ بھی ہے کہ بعض لوگ جن کے ضمیر کو جگانا جھنجھوڑنا ذرا مشکل کام ہوتا ہے، تو ان کے لیے بھی ایک میسج چلا جاتا ہے، یعنی کہ یہ ملٹیپل اور ملٹی ڈائریکشن چیز ہے۔ اب وہ اس نیت اور ارادے پہ ہے کہ وہ کرنے والا کس نیت کس ارادے سے کر رہا ہے۔ اب ہر چیز کو ایک ہی تناظر میں دیکھنا اور ہر کسی کی نیت پہ شک کرنا اور بال کی کھال اتارنا، بس ایک ہی چیز کے پیچھے پڑے رہنا ہر وقت، اور بذات خود کچھ نہ کرنا، اور تنقید برائے تنقید، اور یہی سمجھنا اور یہی سوچنا، یہ منفی سوچ کی علامت ہے کہ ہر کوئی بس یہی سوچ رہا ہے کہ بس جی یہ فلانے صاحب کر رہے ہیں یا فلانی آرگنائزیشن کر رہی ہے تو یہ لوگ کھا رہے ہوں گے، جی بس جی انہوں نے کروڑوں جمع کر لیا ہے اور لاکھوں لگائیں گے۔ یہ بڑی منفی قسم کی سوچ ہے۔ دیکھیں، اگر وہ کوئی غلط بھی کر رہے ہیں خدا نخواستہ، تو وہ اللہ کا اور ان کے درمیان ان کا معاملہ ہے۔ یا تو یہ ہے کہ آپ کے پاس اس چیز کے بارے میں کوئی ثبوت ہیں، تو پھر تو اچھی بات ہے، آپ ان کو قانون کے کٹہرے میں لا کے کھڑا کریں اور ایک پراپر طریقے سے اس کے لیے کام کریں تاکہ یہ چیز نہ ہو، آئندہ نہ ہو، اس چیز سے بچا جائے۔ لیکن یہ جو زبانی جمع خرچ ہے، اس سے میرا خیال ہے کہ بہت اجتناب کی ضرورت ہے، اور ایسے موقع پہ کہ جس وقت کہ ہم موت کے منہ میں کھڑے ہیں، تو ہمیں خوف خدا کی طرف زیادہ راغب ہونے کی ضرورت ہے۔ اللہ تبارک و تعالی سب کے دلوں کا حال جانتا ہے، وہ بہتر جانتا ہے، رب کائنات، مالک کائنات، خالق کائنات، وحد اللہ شریک اللہ، کہ کون کیا کر رہا ہے، کس کی سوچ کیا ہے۔ اور اللہ رب العزت کا فرمان بھی ہے کہ میں آپ کے دلوں کو دیکھتا ہوں، میں آپ کی نیت کو دیکھتا ہوں، نیت کو، کہ آپ کی نیت کیا ہے اس چیز کے بارے میں۔ اب دل کا حال یا نیت کا حال تو ایک انسان دوسرے انسان کا نہیں جانتا۔ ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ ہم کسی کو برا سوچ رہے ہیں لیکن وہ بہت اچھا ہو، ایسا بھی تو ہے ممکن، اور اکثر ایسا ہے کہ وہ بہت اچھا کام کر رہے ہیں لیکن ہم اسے تشہیر سمجھ رہے ہیں۔ تو پھر آج کے معاشرے میں، آج کے ماحول میں، جب کہ یہ ساری چیزیں بہت فاسٹ ہو چکی ہیں، اس میں اس کا کہیں کہیں کوئی معاملہ ہو جانا، یہ کوئی ایسا بہت بڑے کوئی جرم کی بات نہیں ہے، اس لیے اس چیز سے اجتناب کیا جانا چاہیے۔ ہاں، یہ ضرور ہے، میں بھی اس چیز کے خلاف ہوں، اور ہونا بھی چاہیے سب کو، کہ ایک بلا وجہ کی اس کی تشہیر نہ کی جائے اور ان لوگوں کو متاثر نہ کیا جائے، ان کی عزت نفس کو متاثر نہ کیا جائے۔ اور اس میں بھی کوئی شک نہیں کہ بعض جگہوں کے پہ اوپر ایسی اطلاعات آئی ہیں، ایسی چیزیں دیکھنے کو ملی ہیں کہ لوگ ایک ہاتھ سے سامان دے رہے ہیں، اور بھی چھوٹا موٹا بس بالکل اسی طرح کا، جس طرح کہ ایک بہت بڑی جماعت نے ایک دکھاوے کا کام کیا ہے، ایک چھوٹا سا باکس بنایا، اس میں 2 چیزیں رکھی ہیں بیکار سی، اور وہ لوگوں کو پہنچانے، اور بہت بڑا اپنا نام لکھا ہے۔ یہ بھی ہو رہا ہے، اس میں بھی کوئی شک نہیں۔ اور ایسا بھی ہوا ہے کہ بعض لوگ ایک ہاتھ سے دے رہے ہیں، دوسرے ہاتھ سے واپس ہی لے رہے ہیں، صرف فوٹو بنوا رہے ہیں۔ یہ سب کچھ ہے، یہ اس معاشرے میں ہے، لوگوں کا قصور نہیں ہے کہ لوگ اگر شک اور وہم اور اس میں جاتے ہیں تو یہ بات بھی درست ہے کہ یہ بالکل بلا وجہ سے نہیں ہے۔ لیکن میں یہ گزارش کرتا ہوں کہ وہ جو کچھ بھی اس طرح کا ہے، وہ ان لوگوں کا کیا دھرا ہے۔ مجھ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے میرا پوچھنا ہے کہ تو نے کیا کیا۔ ہم سے انفرادی طور پر ہر ایک سے یہی پوچھا جائے گا کہ آپ نے اپنی زندگی میں کیا کیا۔ اب میں ہمہ وقت جو ہے وہ اس چیز کے پیچھے پڑا رہا ہوں کہ وہ صاحب کیا کر رہے ہیں، یہ بھی انہوں نے غلط کر دیا، یہ بھی انہوں نے غلط کر دیا، یہاں تشہیر ہو گئی، یہاں فوٹو بن گیا، یہاں وہ کھڑے ہیں، یہاں وہ بیٹھ گئے ہیں، تو یہ کیوں ہوا، یہاں اس طرح ٹیڑھے ہیں، وہاں سیدھے ہیں۔ تو یہ بالکل بے جا قسم کی، بے معنی قسم کی باتیں، ان سے ہمیں اجتناب کرنا چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمارے حال پہ رحم اور فضل اور کرم کرے۔ اور دوسری بات یہ کہ ہم جب اس وقت اللہ سے دعائیں کر رہے ہیں، اور خصوصیت سے دعائیں کر رہے ہیں، جب انسان پریشان ہوتا ہے، مشکل میں ہوتا ہے، پریشانی میں ہوتا ہے، دکھ میں ہوتا ہے، تکلیف میں ہوتا ہے، بیماری میں ہوتا ہے، تو وہ بہت دلی طور کے اوپر بہت ہی اللہ کے قریب ہو کر دعا کرتا ہے، اس کے دل سے وہ دعائیں نکلتی ہیں۔ تو ایسے موقع کے اوپر ہمیں ہمارے مسلمان بھائی جو کشمیر میں ہیں انہیں ایک لمحے کے لیے بھی فراموش نہیں کرنا چاہیے، جو فلسطین میں ہیں ان کے اوپر جو ظلم و ستم ہیں اور جگہوں پہ بھی، لیکن بطور خاص کشمیر کے اس لیے کہ اب 8 مہینے سے اوپر ہو گیا ہے،
9 महीने बल्कि होने वाले हैं। तो इस तवील अरसे में उनके साथ क्या जुल्म व सितम हुए, क्या मामलात हुए, उनका किस तरह हम कभी कंपेयर भी नहीं कर सकते इस लॉकडाउन को उसके साथ। ये रज़ामंदी से अपने हो रहा है, इसमें ऐसी पाबंदियाँ, ऐसे मामले, ऐसे जुल्म व सितम तो नहीं, लेकिन फिर भी लोग तंग पड़ गए। तो ज़ाहिर है कि उनका मामला कितना मुश्किल होगा। तो हमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से उनके लिए दुआएं करनी चाहिए। दुआ एक बहुत बड़ा हथियार है जो हम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ मांगते हैं। अल्लाह ही मालिक कायनात, खालिक कायनात, वहदहुल्ला शरीक है और सब कुछ करने वाला है। सारी दुनिया मिलके कुछ भी नहीं कर सकती, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सब कुछ कर सकता है। जो अल्लाह चाहता है वही होता है। पूरी दुनिया चाहे कि कोई चीज़ ना हो, लेकिन अल्लाह चाह रहा हो तो वो हो जाती है। तो इसलिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के यहाँ इस चीज़ को भी बहुत अहमियत दी जाए। मेरी आप सब से यही मोदबाना आजाना रिक्वेस्ट है कि अहले कश्मीर के लिए दुआ करें। क्यों कि कोरोना और इस तरह की जो मामलात हुए हैं, इससे वो सारा मसला पस पर्दा चला गया है, तवज्जो उससे बिल्कुल हट गई है और ऐसे मौके फ़ायदा उठा रहा है मोदी और उससे बहुत ज़्यादा ख़राबी कर रहा है। अल्लाह हम सब के हाल पे रहम करे, फजल करे, करम करे और हम सब को दोनों जानों की भलाई अता फरमाए। सुबहान रब्बिक रब्बिल इज़्ज़ति वमा यसिफून व सलाम अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आमीन बिरहमतिक या रहमुर रहीमीन। और मैं उन सब को आखिर में मैं उन सब साहिबान को सलाम पेश करता हूँ कि जो किसी न किसी शक्ल में कोई न कोई काम कर रहे हैं इस भलाई और बेहतरी के लिए। अल्लाह उन सब के हाल पर रहम और फजल और करम करे और उनको दोनों जानों की भलाई अता फरमाए। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू।